अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ अहम तरीन तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। सानिया मुरीद के अब तकरीबन इसको 60 घंटे से ज़ायद होने लगा है, लेकिन अभी तक उस मज़हबी जमात के जो करता धरता है उनके हवाले से कोई ख़बर सामने नहीं आ रही। और बाकायदा तौर पे जिस तरह से ख़बरें फ़ीड की जा रही हैं, कोई सहाफ़ी कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, बाकायदा क्लैरिटी नहीं है। आज एक तारीख़ भी रकम हुई है, एक बहुत बड़ा मार्का सर हुआ है। यानी बाहर ऐवानों में बैठे और बाहर बंद कमरों में बैठे वो ताकतवर लोग थे, जिनके पास शायद खुदा का साथ नहीं था, बाकी सब कुछ था, लेकिन तमाम तदबीरें उनकी आज उल्टी पड़ गई। और जेल में बैठा एक शख्स आज जिस तरीके से कामयाब हुआ, वो चीज़ भी काबिल ज़िक्र है, आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ इमरान खान ने एक एहतजाज का ऐलान भी किया है। सुहेल आफरीदी का आने के बाद एक बहुत बड़ा हुक्म, अब सांसें उखड़ने लग जाएंगी, ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन आगाज़ करेंगे सानिया मुरीद के। इंटरेस्टिंगली, सरप्राइजिंगली, अनफॉर्चुनेटली सानिया मुरीद के पर समा टीवी टेलीविजन जो है, जो अलीम खान का चैनल है, अलीम खान किसके बंदे हैं हम सब जानते हैं, वो रिपोर्ट कर रहा है। और समा टीवी क्या रिपोर्ट कर रहा है? समा टीवी ने कल जो गुफ्तगू दिखाई, जो गुफ्तगू सुनवाई मुरीद के लोगों की, शहरियों की, किस तरीके से वो बता रहे हैं कि लाशें यहाँ वहाँ बिखरी पड़ी थी मुसलमानों की, मुसलमान भाइयों की, उस जमात से लाख इख्तलाफात, उस जमात के तरीका सियासत पर लाख इख्तलाफात, तरीका दीन पर लाख इख्तलाफात, लेकिन अल्टीमेटली पाकिस्तानी थे, मुसलमान थे, अपना हक लेने के लिए, या कोई भी जमहूर अपना आप को एक्सप्रेस करने के लिए सड़कों पर आता है, इसका हरगिज़ ये तरीक़ाकार नहीं होता। लेकिन जो पिछले 3 दिन से एक सोग की सी फ़ज़ा है, यानी एक अजीब सी खामोशी है, माहौल के अंदर भी एक अजीब सी एक सन्नाटा है। और जो करता धरता है, जो साद रिज़वी और अनस रिज़वी, जो साद रिज़वी के भाई हैं, उनके हवाले से कोई इस वक्त खातिर खा मालूमात नहीं आ रही। इससे तशवीश मज़ीद बढ़ रही है। ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। कोई खातिर खा कोई तरीके से मालूमात बाहर निकल कर आनी चाहिए, ताकि तशवीश ना बढ़े और सिलसिला ये तमाम का तमाम यही रुक जाए। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, जो आपके सामने बड़ी अहम तरीन कहानी रखनी है, वो ये है कि अब समा टेलीविज़न ये बता रहा है कि जो नंबर समा बता रहा है, जो नंबर ऑफ कैजुअलिटीज़ समा टेलीविज़न पे लोग बता रहे हैं, जो वहाँ के रिहायशी हैं, मतलब ये कोई एंकर नहीं बता रहा, कोई बैठ के एनालिसिस नहीं कर रहा, वहाँ के रिहायशी जो नंबर क्लेम कर रहे हैं, वो बहुत बड़ा नंबर है। वो बहुत खौफनाक है। जो मंज़र वो बयान कर रहे हैं कि किस तरीके से वहाँ पे जो सिचुएशन थी, ऑपरेशन किस तरह किया गया, वो बहुत खौफनाक है। दूसरी जानिब जो अगर आईजी साहब को अगर आप देखें, वो जो सिचुएशन ला के बता रहे हैं शाज़िब खानज़ादा के प्रोग्राम में कि अभी तक ऑन द रन है, जो आपके ये हैं साद रिज़वी हैं, वो कह रहे हैं कि अभी तक छुपे हुए हैं, हम उनको ट्रेस कर लेंगे। वो सिचुएशन बड़ी ख़तरनाक है। वो पुलिस वालों के हवाले से बता रहे हैं, वो बहुत ख़तरनाक है, पुलिस वाले भी हमारे अपने थे। दूसरी जानिब वो शहरी थे, वो भी हमारे अपने थे। तो इस सिचुएशन के अंदर क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है, वरना इस सिचुएशन का फ़ायदा खुदा ना खास्ता कोई थर्ड पार्टी उठा सकती है। ये इस वक्त तमाम तर कहानी एक जानिब ये है। दूसरी जानिब 9 मई, 26 नवंबर कश्मीर और मुरीद के वाक़े के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के लिए कायदे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बानी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान इमरान खान ने जुम्मे के दिन KPK में भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराने की कॉल दी है। और उन्होंने कहा एक भरपूर किस्म का एहतजाज किया जाए। कश्मीर के अंदर जो हुआ, गोली चली, फिर सानिया मुरीद के इस हवाले से जुम्मे वाले रोज़ जो आने वाला जुम्मा है, इस दिन एक भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाए। उसके साथ साथ जो इंपॉर्टेंट आपके साथ एक और ख़बर हम यहीं पर रखेंगे जाते जाते, कि एक जानिब तो पाकिस्तान के अंदर इंटरनली सिचुएशन ये बनी हुई, एक क्योस है, एक क्योटिक सिचुएशन है इस्लामाबाद रावलपिंडी के अंदर। अभी भी लोग ये बता रहे हैं जो बाहर निकले, कल मैंने भी स्टूडियो तक जाना है, तो लाजमी आपको इस हवाले से अपडेट करूंगी कि फौज सड़कों पर दिखाई दे रही है। 0 पॉइंट फैजाबाद के मकामात पर अब फौज क्यों है, डी चौक पर भी फौज क्यों है, कंटेनर्स अभी तक फुली हटाई नहीं गई। तो एक इंटरनली एक अमनो अमा की सिचुएशन हमारे सामने है। लेकिन उसी सारे माहौल के अंदर हमने एक और फ्रंट खोल दिया है, अपना ईस्टर्न बॉर्डर, अपना वेस्टर्न बॉर्डर। हमें अफगानिस्तान के साथ इस वक्त क्यों हमने मामला शुरू किया? हाँ, टेरर हाइडआउट्स अफगानिस्तान में हमें ख़त्म करने चाहिए थे। वो जो हमारे अफवाज को नुकसान पहुंचा रहे हैं, हमारे फौजी जवानों को शहीद कर रहे हैं, उनका तो फिर अंजाम बहुत ज़बरदस्त होना ही चाहिए। लेकिन ये मामले का आगाज़ हमने क्यों किया, और फिर अभी काबुल में धमाके के हवाले से भी खबरें आ रही हैं, तो ये मामला किस तरफ जा रहा है और ये सारी असल में गेम क्या है, इस हवाले से भी मुख्तलिफ किस्म की स्टोरीज़ और कॉन्स्पिरेसीज़ इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त ज़ेर बहस है। लेकिन अल्लाह पाकिस्तान का हामी और नासिर और रहम करे, क्योंकि ये जो हमने मुख्तलिफ बॉर्डर्स और फ्रंट्स खोल रखे हैं, ये हमारे लिए आगे चल के संभालने बहुत मुश्किल हो जाएंगे। अब जो इंपॉर्टेंट एक और ख़बर है, एक अफगान महाजरीन को 7 दिन में घर, कारोबार, दुकानें खाली करने का हुक्म। हुकाम वजारत दाखिला की तस्दीक सामने आ चुकी है। और इसके साथ साथ अलीमा खान ने बाहर आकर कहा है कि इमरान खान ने कहा है कि मुझे पेरोल पर रिहा करें, मैं अफगानिस्तान का मसला अमन के लिए हल करके दूंगा। मुझे पेरोल पर रिहा करें, मैं अफगानिस्तान का मसला अमन के लिए हल करके दूंगा। क्या अमन के लिए इमरान खान को पेरोल पर रिहाई दी जाएगी? क्योंकि एक तो ना कोई इमरान खान की रिहाई चाहता है और ना शायद कोई अमन चाहता है। ये बड़ा हम दोनों नुक्तों पे गौर फिक्र करना, इससे ज़्यादा खुलकर तो बात की नहीं जा सकती। ये सारी सिचुएशन एक जानिब। दूसरी जानिब जो इंपॉर्टेंटली आपके साथ एक और खबर रखेंगे कि बहुत कोशिश की गई, हर सूरत कोशिश। अच्छा, एक तो ये कि रावलपिंडी सराय दहशतगर्दी अदालत ने 26 नवंबर एहतजाज के केस में अलीमा खान पर फर्द जुर्म आयद कर दी। अच्छा, अब बहुत कोशिश की गई, रात से कुछ ऐसी खबरें फीड की गई कि मौलाना फजल रहमान के जो भाई हैं, और मौलाना फजल रहमान JUIF के जो लोग हैं, वो बाकायदा कुछ सहाफ़ियों को कॉल्स कर रहे हैं और ये खबर दे रहे हैं कि
یہ خبر دی جا رہی ہے پیچھے سے اور فیڈ کیا جا رہا ہے اور یہ ایشور کیا جا رہا ہے، یہ گارنٹی دی جا رہی ہے، شیورٹی دی جا رہی ہے کہ کل جو سہیل آفریدی ہیں وہ حلف نہیں اٹھا سکیں گے، اس سے پہلے ہی معاملہ نمٹا دیا جائے گا، یعنی 21 بندے توڑ لیے جائیں گے کے پی کے اندر، کے پی جیسی سرزمین کے اوپر جہاں بہت مشکل ہے یہ کرنا، اور اس حوالے سے سوچ بھی کیسے لیا جب مولانا سے مختلف صحافی کہہ رہے ہیں، ہم نے پوچھا جو مختلف لوگ کلیم کر رہے ہیں مولانا کا حوالہ دیکھ کر کہ پوچھا گیا کہ یہ کیسے پاسبل ہے، تو مولانا نے کہا انہوں نے کہا ہے تو پاسبل ہوگا، اب وہ انہوں کون ہے ہم سب جانتے ہیں۔ تو یہ بہت ساری ifs and buts تھیں 4 بجے تک، لیکن گورنر صاحب پہنچے، گورنر جو بڑے اشعار لکھ رہے تھے پچھلے دنوں علی گنڈا پور کے اوپر، آج وہ خود گورنر سوکھی پھیکی شاموں میں پہنچے پشاور، اور پہنچ کر پھر جب وہ گورنر ہاؤس پہنچے تو جو ان کے گرد ماحول تھا، آج ایک تاریخ رقم ہوئی۔ ایک جانب وہ تمام تر طاقتور ترین لوگ جو بند کمروں میں موجود ہیں، ان کی اسٹریٹجیز، ان کے پلانز، ان کی تدبیریں جو الٹی پڑ گئی، دوسری جانب عمران خان کا نامینیٹڈ ایک قبائلی لڑکا، ایک قبائلی ٹرائبل بوائے، اور جس طریقے سے سہیل آفریدی آج انہوں نے حلف اٹھایا، اور جو فیصل کریم کنڈی صاحب ہے وہ بھی obviously بڑا عجیب ہی ہو گئے ہوں گے کہ میں کہاں پھنس گیا ہوں، یعنی ادھر سے عمران خان کے نعرے، ادھر سے وزیر اعظم عمران خان کے نعرے، سہیل آفریدی نے تو باقاعدہ حلف اٹھانے کے بعد تصویر ہی کھڑی کر دی، عمران خان کی تصویر ہاتھ میں اٹھا لی، فریم تھا، تو ٹی وی چینلز آج اسے نہیں کر سکے بلر، بھی کتنا بلر کرتے، ٹی وی چینلز کی تو آج ڈیوٹی گئی تھی کہ جو حلف اٹھانا ہے، حلف برداری تقریب میں عمران خان کی تصویریں اور نعرے آپ کس طرح روکیں گے، کیونکہ ویسے یہاں پہ نیتنیاہو کی تصویر تو چل جاتی ہے، لیکن عمران خان شاید بہت بڑا کوئی پاکستان کا غدار ہے، بہت بڑا دشمن ہے، تو آج جو ٹی وی چینلز کی پریشانی اور مشکل تھی وہی سب سے بڑی یہی تھی کہ کسی طریقے سے یہ تصویر نہ دکھا دی جائے عمران خان کی، کسی طرح یہ جو فریم ہے، یہ نعرے ہیں، یہ بند کیا جائے، لیکن فیصل کریم کنڈی صاحب بھی آج صحیح ٹکا کے پھنسے ہیں اور ان کے آس پاس ٹھیک نعرے بازی ہو رہی تھی، جو تاریخ آج رقم ہوئی، آئی ایس ایف سے اٹھ کر ایک لڑکا وزیر اعلیٰ بن گیا، عطا تارڑ نے کہا تھا نہیں بننے دیں گے، خواجہ سعد رفیق نے بڑی باتیں کی، لیکن آج وہ بن گیا وزیر اعلیٰ بنتے ہی جو بڑا امپورٹنٹ کام ہے، کل ہی عمران خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ بنتے ہی سہیل آفریدی کو سب سے پہلا کام یہ کرنا چاہیے کہ سہیل آفریدی آ کر صنم جاوید کس طریقے سے ایک صوبے سے اٹھا لی گئی کے پی سے، اس حوالے سے اس کے اوپر جو ہے باقاعدہ اس چیز کے اوپر آ کے کام کرے، تو وزیر اعلیٰ بنتے ہی سہیل آفریدی نے کیا کیا کہ انہوں نے آ کے سب سے پہلے نوٹس لیا اور انہوں نے رپورٹ طلب کی ہے کہ کس طریقے سے صنم جاوید کو پشاور کی مین شاہراہوں سے اٹھایا گیا اور کس طریقے سے پشاور سے صنم جاوید کی گرفتاری یقینی بنائی گئی، اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ پہلا آرڈر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جاری ہو گیا، اور یہ پہلا آرڈر جاری ہوا، یہ اگر میں آپ کے سامنے رکھوں، میرے ساتھ وہ سٹوری شیئر نہیں ہو رہی، میں آپ کے سامنے ایز اٹ از رکھوں جو کہانی ہے، مجھے یہ ہمارے ساتھ آ جائے گی۔ اچھا جی، ایک تو یہ ہے کہ سردیوں کی آمد کے پیش نظر عمران خان صاحب کے لیے اڈیالہ جیل میں بڑے بیگوں میں گرم کپڑے بھی پہنچا دیے گئے، یہ بھی بڑا اہم تھی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا۔ دوسرا یہ ہے کہ جی ہاں، یہ خبر یہ سامنے آئی ہے کہ سہیل آفریدی نے رپورٹ طلب کر لی ہے، اور یہ رپورٹ انہوں نے طلب کی ہے آئی جی سے، اور پتہ کرانے کو کہا ہے کہ انٹروگیٹ کریں، انویسٹیگیٹ کریں کہ کس طریقے سے صنم جاوید کو پشاور سے غائب کیا گیا، اٹھایا گیا، کس طریقے سے سارے کا سارا معاملہ پیش آیا۔ کل ہی عمران خان نے کہا تھا سہیل آفریدی میرا اوپننگ پلیئر ہے، اوپننگ بیٹسمین ہے، کھل کر کھیلے، تو آج اوپننگ بیٹسمین نے پہلا حکم دے دیا ہے، کتنا اوپننگ بیٹسمین کو کھل کر اوپننگ بیٹنگ کرنے دی جائے گی، کتنا کھل کر کھیلیں گے، اوبیسلی وقت کے ساتھ ہم دیکھیں گے، آزمائشیں بہت سی ہوں گی، بہت ساری خبریں جو آپ کے ساتھ شیئر کی، چمن بارڈر پر حالات بدستور کشیدہ، ملک کے اندر کچھ چیزیں بہت زیادہ کیوس کی طرف خدا نخواستہ بڑھتی دکھائی دے رہی ہیں، تمام تر چیزیں مزید بھی آپ کو آگے اپڈیٹ کریں گے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک کا اظہار کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔